बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। मोहब्बत का नायाब तरीन पावरफुल अमल, महबूब की रातों की नींदें हराम, ऐसी तड़प के दुनिया देखे। और ये मोहब्बत के वज़ाइफ़ों में से कमाल का वजीफ़ा है और ये कुरानी वजीफ़ा भी है। तो लिहाजा आपने इसको सिर्फ जायज़ मकासद के अंदर इस्तेमाल करना है। और जायज़ मकासद क्या है? मियाँ बीवी हैं या किसी से आप मोहब्बत करते हैं, उसको अपनी तरफ राग़िब करना चाहते हैं शादी की नीयत से, या आपकी कहीं मनपसंद शादी करना चाहते हैं। कुछ लोग बीच में प्रॉब्लम पैदा कर रहे हैं, तो उनको बी में से हटाने के लिए या उनको भी शादी में राज़ी करने के लिए आप अमल कर सकते हैं। आप अपने बॉस जहाँ आप काम करते हैं वो आपसे नाराज़ हैं, या वो आप उनसे किसी मामले में बात करना चाहते हैं, आप उनसे प्रमोशन हासिल करना चाहते हैं, या किसी प्रोजेक्ट के ऊपर चाहते हैं लेकिन वो वहाँ राज़ी नहीं हो रहे, या कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने आपको किसी आपके काम से वहाँ से निकाल दिया, अब वहाँ अपनी जगह बनाना चाहते हैं। इसी तरह बहन-भाई हैं, आपस के अंदर नाराज़ हैं, वो ये अमल कर सकते हैं, ठीक है? तो ये जितने भी मेरे ख़ासकर मोहब्बत के, महबूब के, ये आप हर रिलेशन के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं, जहाँ आपको लगता है ये जायज़ है। इसी तरह कुछ लोग कारोबारी सिलसिले में होते हैं, कहीं जा रहे हैं, किसी से उन्होंने बात करनी है, किसी से उन्होंने डील करनी है, डील नहीं हो रही या वो बंदा राज़ी नहीं हो रहा, उसको राज़ी कर। अब कहीं मेरे पास एक भाई आए थे जो हमारे बहुत अच्छे बैरियर टाउन से थे। तो वो कहते हैं कि मेरी एक बहुत बड़ी डील है जो कि करोड़ों के ऊपर डील है, और लेकिन वो बंदा जो है ना वो अड़ी कर रहा है। कभी राज़ी होता है, कभी राज़ी नहीं होता। क्या करता है कि पहले एक बात होती है, सम थोड़ी देर बाद उसको बढ़ा देता है या कुछ ऐसे करना है। तो कोई ऐसा अमल दें कि मैं जाऊँ तो वो मेरी बात के ऊपर राज़ी हो जाए। तो मैंने उनको यही अमल दिया, मैंने कहा ये आप पढ़ के जाएँ और उनसे बात करें, इंशाल्लाह आपकी बेस के ऊपर वो जो है वो काम, क्योंकि वो उसके दिल काबू हो जाता है, आपका दिल उसके हो जाता है। तो जो आप चाहें उसके दिल के अंदर डाल सकते हैं। लेकिन वही बात है आखिर में कि जायज़ मकसद के लिए, नाजायज़ ना करें कि गलत काम के ऊपर उसको आमादा ना करें। तो अब ये भी एक जायज़ काम है कि कारोबार के लिए जा रहे हैं, कि हम चाहते हैं कि हमारा जो हम चाहते हैं कि इस सिलसिले में हमें मिल जाए वो चीज़। तो वो उस हवाले से उन्होंने, क्योंकि मुझे पूरा बताया कि इसकी वैल्यू ये है, इतने में हो सकता है, बाकी भी है, लेकिन वो जानबूझ के तंग कर रहे हैं। तो ये इस मकसद में आप इन वज़ाइफ़ को जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जहाँ आप किसी के, इसी तरह किसी का काम की सरकारी दफ़ातर में किसी जगह पे जाके फँस जाता है, वो नहीं हो रहा, तो जो जिससे काम निकलना है, जिसने साइन करने हैं, आप उसके ऊपर ही अमल कर सकते हैं। तो ये सारे जायज़ मकासद होते हैं। इस तरह आप अपने अमलों को जो है वो कर सकते हैं। आपका कोई दोस्त है, जैसे लड़का है, कोई उसका दोस्त लड़का है, या लड़की है उसकी दोस्त लड़की है, जो किसी वजह से एक-दूसरे से अलहदा हो गया, वो उसमें ये अमल कर सकते हैं। तो ये सारे जायज़ मकासद होते हैं, इसमें आप किया करें और इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। और दोस्त से या फ्रेंड से या किसी से भी, उससे भी जायज़ मकसद के अंदर, किसी नाजायज़ काम के ऊपर उसको आमादा करने के लिए ये अमल आपने नहीं करना। इसी तरह ख़ास जो शादी के लिए राज़ी करना चाहते हैं, या पहले शादी के लिए मान रहा था, अब नहीं मान रहा, या मियाँ-बीवी हैं, खुदा न ख़ास्ता उनकी बात डिवोर्स तक पहुँच चुकी है, तो वो इस अमल को भी कर सकती हैं। बहुत ही प्यारा अमल है, बहुत ही आसान अमल है, बहुत ही पावरफुल अमल है, बहुत ही नायाब अमल है, जो भी शेयर करूँगा। बस आपसे छोटी-सी गुज़ारिश करूँगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा, ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोज़ आपको बर वक़्त मिल सके। अगर आप हमें फ़ेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फ़ेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको आपने फ़ॉलो ज़रूर करना है, और इजाज़त के लिए कमेंट में अल्लाह ज़रूर लिखना है। चंद लोगों के लिए दुआ भी करते जाएँगे साथ-साथ, और दुआ ऐसी चीज़ है जिससे अल्लाह ताला तकदीरों को बदल देता है। दुआ ऐसी चीज़ है जिसके ज़रिए अल्लाह ताला लिखे हुए को मिटा देता है। दुआ ऐसी चीज़ है जो आपके नसीब में नहीं है, अल्लाह उसको आपके नसीब के अंदर लिख देता है। तो दुआ भी करेंगे, दुआ के ऊपर आपने आमीन ज़रूर करना है, और अगर कमेंट में लिख सकते हैं, मेरी ज़ात के लिए नहीं, जिसके लिए दुआ हो रही है उसके लिए आमीन लिख सकते हैं, ज़रूर लिखिए, बेशक मेंशन कर दें, मुफ्ती साहब के लिए नहीं है, उसके लिए जिसके लिए दुआ की जा रही है। कमेंट्स के अंदर लिख सकते हैं, लिखिएगा, ज़ुबान से कह दें, दिल से तो आमीन कह सकते हैं। और अपने लिए भी आप दुआ कराना चाहते हैं तो अपना नाम और मकसद कमेंट के अंदर लिखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए ज़रूर दुआ की जाएगी। हो सकता है आज आप ही के लिए दुआ की जाए,
جاری ہو تو ضرور دیکھیے گا۔ آج کی جو ہمارے پاس پہلی دعا ہے، کہتے ہیں کہ پلیز آپ لوگ میرے لیے اللہ پاک سے دل سے دعا کر دیجیے گا کہ میرا شوہر میرے سے بات کرے۔ وہ مجھ سے بات نہیں کر رہے ہیں اور میری شادی کے بس 4 مہینے ہی ہوا ہے، میری غلطی نہ ہونے پر بھی اتنی بڑی سزا کیوں؟ پلیز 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 اللہ پاک سے دعا کر دو، آپ لوگوں کی میرے لیے میرا رشتہ بچ جائے پلیز۔ ان کے لیے خصوصی طور کے اوپر دعا کریں، اللہ تعالیٰ ان کا رشتہ سلامت رکھے، اللہ ان کو ہمیشہ سدا سواگن رکھے، اللہ تعالیٰ ان کو ازواجی خوشیاں عطا فرمائے، ان کے شوہر کے دل میں ان کے لیے پیار اللہ تعالیٰ بے پناہ پیدا فرمائے، آپس کے اندر جو بھی غلط فہمیاں ہیں، مس انڈرسٹینڈنگ ہے، اللہ تعالیٰ اس کو دور فرمائے، اللہ تعالیٰ دونوں کے درمیان میں ایسی محبت، اتفاق، اتحاد، الفت پیدا فرما دے کہ دنیا کی کوئی طاقت ان کو چاہ کر بھی دور نہ کر سکے، اللہ تعالیٰ ان کو خوشیاں ہی خوشیاں نصیب فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس کے بعد ہمارے پاس دوسری ہیں، کہتی ہیں کہ السلام علیکم، وعلیکم السلام، I am second wife of my husband and it was arranged marriage. Starting میں بہت اچھا چل رہا تھا but after 3 months he ignores me, ڈی می، قدر نہیں ہے میری اور ایکسپینس بھی کم دیتے ہیں، اس لیے کچھ بتائیں پلیز۔ ایک تو ان کے لیے دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ان دونوں کے درمیان میں آپس میں اتفاق، اتحاد، الفت، محبت پیدا فرمائے، آپس کی غلط فہمیاں، مس انڈرسٹینڈنگ دور فرمائے اور دونوں کے درمیان بے پناہ محبت ہو اور دونوں کو ازدواجی خوشیاں اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ دوسرا، آپ مغرب کی نماز کے بعد 179 مرتبہ سورۃ الکوثر، آخری 10 صورتوں میں ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یہ پڑھ کر آپ نے اس پر دم کرنا ہے، کم از کم 21 دن لگاتار کیجیے گا، انشاءاللہ العزیز آپ کے ہسبینڈ کے دل میں ایسی محبت پیدا ہو جائے گی تو اگنور تو دور، وہ آپ سے کوئی بات کیے بغیر رہ بھی نہیں سکے گا اور انشاءاللہ عزت بھی کرے گا، ایکسپینس بھی پورے کرے گا اور انشاءاللہ صدا آپ سے محبت کرتا رہے گا، تو اس عمل پر ضرور کیجیے گا۔ اور بھی جو میری بہنیں ہیں ہسبینڈ کے حوالے سے اسی طرح پریشان ہیں تو وہ بھی اس عمل کو ضرور کر سکتی ہے۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف، اور یہ وظیفہ جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ یہ ایک قرآنی وظیفہ ہے، ٹھیک ہے، اور اس عمل کو کرنے والا کبھی محبت میں ناکام نہیں ہوا۔ آپ نے کرنا کیا ہے کہ 2 آپ نے کاغذ لینے ہیں، 2 وائٹ کاغذ، ایک کاغذ پر، دونوں کاغذ پر آپ نے جو آپ کا محبوب ہے اس کا نام اور اس کی مدر کا نیم، اپنا نام، اپنا مدر، 1 2 3 4 اس طرح آپ نے لکھا ہے، مدر نیم نہیں پتا تو پھر اپنا نام اور اس کا نام نیچے آپ نے لکھنا ہے ترتیب سے، پہلے محبوب کا لکھیں گے پھر اپنا نام لکھیں گے، تو جو اس کی سیکنڈ ٹرم ہوگی، سیکنڈ سائیڈ ہوگی، اس سائیڈ کے اوپر آپ نے یہ لکھنا ہے جو ابھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ پھر ایک پیپر آپ نے گرین کپڑے میں لپیٹ کر بلیک ڈوری ڈال کے آپ نے کسی درخت کے ساتھ اس کو باندھ دینا ہے جہاں وہ ہوا سے جو ہے وہ ہلتا رہے، اور دوسرا جو ہوگا اس کو آپ نے اپنے پاس رکھنا ہے، بٹوے میں رکھیں، پرس میں رکھیں، تعویذ بنا کے پہن سکتے ہیں تو پہن لیں، ایسی محبت وہ کھینچے گا، ایک مقناطیس کا کام کرے گا، جب تک وہ تعویذ رہے گا آپ تب تک آپ کی محبت آپ کی مٹھی میں رہے گی۔ یہ میں نے پہلے بھی ایک دیا تھا تو وہ ان کا تعویذ کہیں گم گیا، اور جس دن سے تعویذ گم ہے وہ کہتی ہیں کہ وہ میرا محبوب میرے ہاتھوں سے نکل چکا ہے مفتی صاحب، تو ابھی ان کے لیے سیکنڈ میں ابھی دیا نہیں ہے، ان کو بنا کے پھر دینا ہے، کیونکہ وہ کہتی ہیں مجھے آپ خود لکھ کے سارا دے دیں، بٹ آپ لوگ نہ کہیے کہ لکھ کے دے دیں کیونکہ بڑا مشکل کام ہے، ہزاروں لوگوں کہیں گے، تو خود آپ اس کو جو ہے لکھ سکتے ہیں وائٹ پیپر پر دونوں طرف۔ تو پہلی طرف نام اور محبوب کا نام، دوسری طرف آپ نے قرآن پاک کی یہ آیت لکھنی ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا انہ هو السمیع البصیر، بس اتنا سا آپ نے لکھنا ہے۔ لکھنے کے بعد آپ نے اس کو فولڈ کر لینا ہے، فولڈ کرنے کے بعد آپ نے یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع 313 مرتبہ پڑھ کے ایک سائڈ دوسری سائڈ دونوں طرف آپ نے اس کے اوپر دم کر دینا ہے۔ دم کرنے کے بعد
پھر آپ نے اس کا ایک جو میں نے بتایا درخت کے اوپر، اور دوسرا آپ نے اپنے پاس رکھنا ہے۔ اپنے پاس جو رکھنا ہے اس کو بھی آپ کپڑے میں ڈالیں یا نہ ڈالیں، چمڑے میں بنا لیں، یا اوپر آپ نے اس کے جو ہے نا وہ ریپر کر دیں۔ تو یہ جتنے دن تک آپ کے پاس رہے گا، جس کے پاس پہن کے جائیں گے، جس کا نام لکھا ہوگا، آپ کی محبت میں گرفتار ہوگا، جو کہیں گے جیسے کہیں گے، آپ کی ہر بات کو ضرور مانے گا۔ ضرور عمل کیجیے گا، فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔